वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हदीस नंबर है तिरमिज़ी की 2304। रिवायत है इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से कि फरमाया रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, दो नेमतें हैं कि भूले हुए हैं इंसान, इनमें बहुत से लोग, एक तंदुरुस्ती को और एक फरागत को। इसके ऊपर बहुत सारी बातें हैं। ज़ाहिर सी बात है, इंसान जब तंदुरुस्त होता है तो उस वक्त इंसान दुनिया से बहुत गाफिल हुआ होता है। उस वक्त उसको इतना एहसास नहीं होता है कि मुझे मरना भी है, मेरे पे मुश्किलात भी आ सकती हैं, मेरे कल को सिजदा करने की भी तौफीक नहीं हो सकती, मुझसे कल को चला भी नहीं जाएगा, मुझे मस्जिद तक भी नहीं आया जाएगा, मुझसे चार लोग घसीट के लेकर आ रहे होंगे। उस वक्त तंदुरुस्ती में इंसान ये चीज़ सोचता नहीं है। तो उसी चीज़ के हवाले से ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में ये चीज़ फरमाया कि ये दो नेमतें इंसान भूला हुआ है, कि जब इंसान को पास अगर तंदुरुस्ती होती है तो वो नेमत होती है इंसान की जो कि इंसान भूला हुआ था। ज़ाहिर सी बात है, आपको पता है कि उसी तंदुरुस्ती के अंदर ही तो हज उम्र करेगा सही तरीके से। वो जितनी अच्छी तंदुरुस्ती होगी उतना अच्छा उससे हज उम्र किया जाएगा। बुढ़ापे में व्हील चेयर पे बैठ के या बच्चों के कंधों में बैठ के वो करने की वो बात नहीं होगी। अल्लाह कबूल करने वाला हर इबादत को, लेकिन जो चीज़ तंदुरुस्ती के अंदर जो चीज़ आपकी होगी वो सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से होगी। इसी हवाले से ये हदीस का मकसद ही इस बात का यही है। और दूसरी जो इसके अंदर बात बताई है फ़रागत की, यानी कि फ़रागत एक वो चीज़ होती है कि जो एक तो जानबूझ के निकट्टू इंसान होता है, फारिग होता है, कि वो कुछ खुद ही से कुछ नहीं करता। एक वो फारिग होता है जो बिलावजह बेचारा मजबूरी की हालत में उसको कुछ रोज़गार नहीं मिल रहा, फारिग है, टाइम है या गर्जी के, वो भी एक ऐसी चीज़ होती है कि अगर उस चीज़ के अंदर इंसान को फ़रागत है तो उस चीज़ को बड़ी नेमत समझे। क्योंकि जब इंसान मसरूफ़ हो जाता है किसी भी चीज़ के अंदर तो फिर उसको किसी चीज़ का कोई ख्याल नहीं रहता। तो फ़रागत के अंदर ही इंसान सो पाता है, फ़रागत के इंसान अपनी ज़िंदगी एंजॉय कर पाता है। फ़रागत भी एक नेमत ही है एक तरीके से देखा जाए, लेकिन निकट्टों वाली फ़रागत नहीं। इसी तरह 2305 हदीस नंबर है। रिवायत है अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से कि फरमाया रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कौन शख्स याद करता है मुझसे 5 बातें जिन पर अमल करे और फिर इनको सिखाए दूसरे शख्सों को। इस पर अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि मैं मुझे आप बताएं, मैं करूँगा, मैं सीखूँगा और आगे ही फैलाऊँगा बात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बस पकड़ा हाथ आपका और गिना 5 बातों को। फरमाया, बच तू हराम चीज़ों से, हो जाएगा तू सब लोगों से ज़्यादा आबिद। इस चीज़ के ऊपर तो बहुत बड़ा लेक्चर आ जाएगा। आप लोगों को भी बहुत कुछ पता है कि हराम हलाल क्या चीज़ है। हराम के अंदर तमाम हराम चीज़ आ जाएगी, तो उस तमाम चीज़ों से आपको बचना पड़ेगा। तो इसके लिए कहा गया कि तू हो जाएगा आबिदों के अंदर से, और राज़ी रहे तू अल्लाह की तकसीम के ऊपर। कि यानी कि तकसीम का मतलब ये कि जो अल्लाह ने आपको दिया है, जिस पे भी दिया है, वो अल्लाह की मईशत है। आपको नहीं पता, आप कुछ नहीं कर सकते हैं। आपके पास जो है वो आपका अपना दिया हुआ, आपका अपना कुछ नहीं है, वो अल्लाह नहीं दिया आपका। आप अल्लाह की दिए के ऊपर आप राज़ी होंगे। अल्लाह को आप थोड़ा सा भी देंगे, अल्लाह उसी नेकी के लिए आपको माफ़ कर देगा। अल्लाह उसी चीज़ से राज़ी हो जाएगा। सिर्फ आप अल्लाह की दिए के ऊपर राज़ी हो जाएं। आपने राज़ी हुए अल्लाह की दिए के ऊपर। अल्लाह ने आपको फ़कीर रखा है, आपके पास कख भी नहीं है कुछ भी, आपने अल्लाह की इस बात पे राज़ी हो गए। अल्लाह ने आप सिर्फ आप शिर्क ना करें, अल्लाह आपको उसी चीज़ से राज़ी हो जाएगा। ये अल्लाह की तस्लीम के ऊपर रज़ामंदी का मतलब ये है। और एहसान कर अपने हमसाए के ऊपर, ये भी एक बड़ी परेशान कुन बात है। इसके ऊपर तो दुआएं हैं कि इंसान अपने हमसाए के लिए दुआ मांगे अल्लाह से कि या अल्लाह मेरा हमसाया अच्छा दे, ताकि इंसान जहाँ रहता है वहाँ सुकून से तो रहे। अगर हमसाया आपका ख़राब आ गया ना, तो आपकी ज़िंदगी जहन्नुम से कम नहीं होगी। और अगर हमसाया आपका सबसे अच्छा आ गया, तो सबसे पहले आपका सबसे बड़ा रिश्तेदार, आपका सबसे ज़्यादा रफ़ीक, आपका सबसे बड़ा दोस्त, आपका सबसे बड़ा हमसफ़र, सब वही होगा। सबसे हमसाया आपका अच्छा आ गया। तो इसीलिए इस हमसाए के लिए तो स्पेशली दुआएं हैं कि इंसान उस बात के लिए दुआ मांगे अल्लाह से कि या अल्लाह हमें अच्छा हमसाया दे, ताकि हमसाया पड़ोस आपका अच्छा हो।
مومن دوست رکھ لوگوں کے لیے وہ چیز کو دوست رکھتا ہے، تو ایسی چیز مومن کے لیے دوست رکھے اپنی کہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، جو چیز اپنے لیے پسند کرے وہ دوسرے کے لیے پسند کرے. اور مسلمان کے لیے کہا گیا ہے کہ بہت زیادہ ہنسنا جو ہے یہ اس کے لیے اس کو مار ڈالتا ہے، کیونکہ انسان کو اصلیت کو نہیں پتہ. اس پہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حدیث بھی ہے کہ جو کچھ مجھے پتہ ہے وہ تمہیں نہیں پتہ. اگر وہ بات تمہیں پتہ چل جائے تو تم ہنسو کم اور زیادہ تر رو. اسی طرح حدیث نمبر 2307 ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ فرمایا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کرو موت کو یاد کرو جو کہ لذتوں کو مٹا دیتا ہے. یہ چیز تو بہت بڑی امپورٹنٹ بات ہے اس کے اندر کہ ظاہر سی بات ہے یہ چیز آپ کی ایسی ہے کہ آپ کو دنیا کے اندر جہاں جہاں بھی آپ کا دل لگا ہوا ہے نا، جس کے اندر بھی انسان یعنی کہ جہاد نفس کے خلاف جو کرتا ہے انسان، جہاد جو نفس کے خلاف ہوتا ہے جہاد، وہ اس کے اندر وہ ٹوٹے گا ہی صرف اسی وجہ سے، اسی مین چیز سے کہ انسان اپنی موت کو یاد کرے کہ مجھے جانا ہے، میرے پاس پرماننٹ جگہ نہیں ہے. یہ میرا گھر نہ میرے باپ کا گھر میرے پاس رہا، ان کے پاس وہ چلے گئے خبر میں، نہ میرا گھر میرے پاس رہے گا. یہ سب نے 10 سال کی پیٹھی ہے، کوئی 10 سال بعد، کوئی 5 سال بعد، اور کسی کا پل کا کچھ نہیں پتہ. موت کو یاد کرنے سے آپ کی لذتیں جو آپ جو دنیا کے اندر جو اپنی دل لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں نا کہ مجھے یہ چاہنا ہے، مجھے وہاں جانا ہے، مجھے امریکہ جانا ہے، مجھے دنیا میں یہ حاصل کرنا ہے، مجھے یہ گاڑی حاصل کرنا ہے، مجھے یہ لینا ہے، وہ ساری چیزیں آپ کے اوپر ٹھہرا ہو جائے گا. اللہ کی تقسیم کے اوپر آپ ویسے ہی راضی ہو جائیں گے جب آپ کو موت یاد ہوگی. آپ اس کی بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے سونے سے پہلے، جب آدمی سونے سے پہلے دعا مانگتا ہے، اس وقت آپ سوتے وقت آپ یہ اپنے لیے ذرا سوچیں کہ مجھے مرنا بھی ہے، میں نے بھی مرنا ہے اور تم نے بھی مرنا ہے، ہم نے مرنا ہے ایک دن. یہ چیز جیسے ہی آپ کے ذہن میں آئی آپ کی ساری لذتیں اسی وقت ٹھنڈی ہوئے گی. یہ آپ بھی پریکٹیکلی آپ اپنی زندگی کے اندر سونے سے پہلے ذرا تجربہ کر کے دیکھ لیں، آپ کو خود پتہ چل جائے گا اس بات کا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب کھڑے ہوتے کسی خبر پر روتے، یہاں تک کہ تر ہو جاتی ہے ریش مبارک ان کی. تو کہا کسی نے ان سے کہ آپ رضی اللہ عنہ جب جنت کا ذکر کرتے ہیں تو روتے نہیں ہیں، بتا دیتے ہیں، جب دوزخ کا ذکر کرتے ہیں تو روتے نہیں ہیں، بتا دیتے ہیں، لیکن خبر جب دیکھتے ہیں تو اتنا روتے ہیں، آپ اتنا یاد کرتے ہیں موت کو. تو اس پہ انہوں نے فرمایا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خبر پہلی منزل ہے منازل آخرت سے، سو اگر نجات پائی اس کی ہول و عذاب سے کسی نے تو وہ بات اس کے ہے آسمان ہے اس سے، اور اگر کسی نے نہ نجات پائی اس کے ہول و عذاب سے تو بات اس کے ہے سخت تر سے. اس سے کہا عثمان نے پھر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیکھی میں نے کوئی دیکھنے کی خبر سے بڑھ کے گھبراہٹ اور سختی والی جگہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں نے کوئی خبر سے بڑھ کے گھبراہٹ اور سختی والی جگہ میں نے نہیں دیکھی اپنی زندگی کے اندر. اسی طرح ہم اللہ تعالیٰ سے ملنے کے خواہش مند ہوتے ہیں، حدیث کے اندر بھی یہی ہے کہ لیکن جس طریقے سے انسان کو اپنے اعمال میں بیسکلی تو اعمال ہی ہے کہ اعمال کی وجہ سے انسان اتنا ڈرا ہوا ہوتا ہے کہ ہر شخص گناہ گار ہے تو وہ مرنے سے ڈرتا ہے. تو ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ سے معافی کی بھی تو امید رکھے نا. اس پہ حدیث نمبر ہے 2309 ترمذی کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جو دوست رکھے اللہ تعالیٰ کی ملاقات کو، اللہ بھی دوست رکھتا ہے اس کی ملاقات کو، اور جو مکروہ جانے اللہ عز و جل کی ملاقات کو، اللہ بھی مکروہ جانتا ہے اس کی ملاقات کو. تو لہذا ہمیں بے شک اللہ تعالیٰ سے ڈر و خوف ہونا چاہیے اور اپنے اعمال پہ شرمندہ ہونا چاہیے، معافی مانگتے رہنا چاہیے، استغفار کرتے رہنا چاہیے، لیکن اللہ سے امید اچھی لگانی چاہیے اور اللہ سے ملنے کی تمنا ہونی چاہیے، کیونکہ اس پہ حدیث میں آ گیا کلیئر. اور ایک چیز یہ بھی ہے اس کے اندر، اس کے ساتھ ہی ساتھ
اپنی بات ختم کرنے سے پہلے آپ کو ایک حدیث سناتا جاؤں، 2311 ترمذی کی، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، یہ فرمایا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے، داخل نہ ہوگا دوزخ میں وہ مرد، داخل نہ ہوگا دوزخ میں وہ مرد رویا اللہ تعالیٰ کے خوف سے یہاں تک کہ دوبارہ چلا جائے دودھ پستان میں. یعنی اتنی بڑی، دودھ پستان سے نکلا وہ دودھ کبھی واپس آ سکتا ہے؟ نہیں. لیکن اللہ کے حضور انسان شرمندگی کے آنسو، ندامت کے آنسو، معافی کے آنسو جب بہاتا ہے تو اللہ اسی چیز کے انتظار میں بیٹھتا سب سے پہلے کہ کون ہے شخص مجھ سے معافی مانگنے والا ہے، تو میں اس کے لیے معافی مانگوں، معافی دوں گا میں اس کو. شکریہ.